अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नासर आबर खताब से मुखातिब है। नाज़रीन, इस मुल्क में तकरीबन 2-2.5 महीनों बाद इंतखाबात होने वाले हैं। इंडिया के अंदर वर्ल्ड कप जारी है, हम मुंह काला करवा के इंडिया से वापस आ गए हैं, लेकिन बहरहाल सेमीफाइनल्स और फाइनल अभी बाकी है। लेकिन इस मुल्क के अंदर जो कुछ भी होता है, क्रिकेट हो या कोई भी बड़ी खबर हो, वो सिर्फ और सिर्फ इमरान खान के गिर्द घूमती है। यानी इस मुल्क के अंदर सवाल इमरान खान है, जवाब इमरान खान है, नारा इमरान खान है, आवाजें बंद की जाती हैं तो इमरान खान के हवाले से बंद की जाती हैं। पूरा सिस्टम सिर्फ और सिर्फ इमरान खान के गिर्द घूम रहा है। और पाकिस्तान के अंदर यानी निजाम एक ऐसी बंद गली में फंस गया है जिसके दरवाजे पर इमरान खान है। अब समझ नहीं आ रही कि निजाम इस गली से बाहर कैसे निकले बगैर इमरान खान का नाम लिए। तो ये बड़ी कंफ्यूजिंग सी सूरत बन गई है। पेस ऑफ इवेंट्स इतनी ज्यादा है कि हर मिनट, हर घंटे, हर आधे घंटे में पूरा जो माहौल है, सियासी माहौल है, बहुत सारी चीजें बदल जाती हैं, बहुत सारी चीजें चेंज हो जाती हैं। और वो जो बदलती हैं, वो जो चेंज आता है, वो भी इमरान खान से रिलेटेड ही होता है। अभी ये खबर आई है, और खबर यह है, और ये बड़ी खौफनाक खबर है, और जिसका खतरा था वो खतरे वाली खबर है। खबर यह है कि एहतसाब अदालत ने नैब को इजाजत दे दी है और खान साहब को जेल के अंदर अलकादिर ट्रस्ट में भी गिरफ्तार कर लिया गया है। यानी एक और तमाशा, एक और ड्रामा, एक और फिल्म पाकिस्तान के अंदर शुरू करवा दी गई है। यानी साइफर वाला मामला जब कमजोर पड़ता हुआ महसूस हुआ तो अलकादिर ट्रस्ट में खान को धर लिया गया है। इससे पहले तोशा खाना, यानी 200 केसेस वैसे नहीं बनाए हुए, 200 केसेस सोच समझ कर बनाए हुए ताकि इस बंदे को अंदर रखना है, इस बंदे की शक्ल नहीं देखने देनी, इस बंदे को अवाम में नहीं आने देना, इस बंदे को मीडिया में नहीं आने देना, इस बंदे के और लोगों के दरमियान में एक पर्दा रखना है ताकि ये बंदा बिल्कुल मंजर से हट जाए। लेकिन जितना इमरान खान को साइड पर करते हैं, वो उतना उमड़ उमड़ कर बाहर आता है, वो उतना जोर से और ज्यादा पाकिस्तानी अवाम में पॉपुलैरिटी हासिल कर रहा है। अलकादिर ट्रस्ट में खान को गिरफ्तार कर लिया गया है और उन्हें गिरफ्तारी समझे, और जो नैब की तहकीकाती टीम है वो भी खान साहब के पास पहुंच गई है। बुनियादी तौर पर अलकादिर ट्रस्ट 190 मिलियन पाउंड, वो मामला क्या था? मामला यह है कि खान ने यह सोचा कि इस मुल्क के अंदर नौजवानों को सूफीज्म पढ़ाया जाए, मजहब पढ़ाया जाए, दीन पढ़ाया जाए, और जो मॉडर्न जदीद दौर है और उसको और मजहब को, दोनों को साथ मिलाकर पढ़ाया जाए ताकि नौजवान समझे, ताकि आज का जो हमारा मौलवी है, हमारा जो पढ़ा लिखा बच्चा है, जो दीन पढ़ना चाहता है, दुनिया यानी वो एक आज के दौर का इंसान लगे। बुनियादी तौर पर मामला ये था। उसके लिए एक जमीन खरीदी गई, एक ट्रस्ट बनाया गया, एक यूनिवर्सिटी बनाई गई, जो कि बन चुके हैं, जो सब अपना काम कर रहे हैं। पैसा जो था वो पैसा मुल्क से बाहर था, वहां से जनाब पैसा वापिस आता है इमरान खान के दौरे हुकूमत में, और फिर वो पैसा सुप्रीम कोर्ट के पास पड़ा हुआ है। अब जिसे पैसा चाहिए सुप्रीम कोर्ट से मांग ले पैसा, लेकिन ये मामला इमरान खान के ऊपर थोप दिया गया है। अब बहुत सारी खबरें ये भी आ रही हैं कि इस मामले के अंदर भी कुछ नहीं है, बल्कि यूनिवर्सिटी के अंदर जो पेन, पेंसिल, पेपर, बुक कुछ भी खरीदा गया है, उसकी भी छानबीन की जा रही है। कोई 100 रुपए का भी मामला खान के ऊपर किसी तरह से डाला जाए। इससे पहले आप देखें तो फर्रा गोगी, फरज शहजादी उनका नाम है, लेकिन फर्रा गोगी हमारा मीडिया जिसने ढोल गले में डाला हुआ, जो ढोल पीट रहा है, और अब सही जोर से मीडिया ढोल पीट रहा है। बुनियादी तौर पर ये वो मीडिया है कि जब से पाकिस्तान में रिजीम चेंज हुई है, अगर किसी ने फाइनेंशियल बेनिफिट उठाया है, किसी ने रोकड़ा कमाया है, किसी ने पैसा कमाया है, किसी ने पैसा छापा है, सिर्फ इस मीडिया ने छापा है। मीडिया करोड़ों अरबों रुपए ले उड़ा है, और अभी भी ले रहा है, मजीद खा रहा है, और मीडिया को इतना फेंका जा रहा है जितना आप घास फेंकते हैं भैंस के आगे, उससे ज्यादा पैसा पाकिस्तानी मीडिया को फेंका जा रहा है। इससे पहले आपने देखा होगा कि इमरान खान के ऊपर मुतादिद केसेस बने, जिनमें फर्रा गोगी वाला एक केस भी है, जहां पर उन्हें फ्रंट मैन कहा गया कि खान की फ्रंट मैन है। तो एक ऐसा माहौल बनाया जा रहा है कि इमरान खान को नवाज शरीफ के हम पल्ला खड़ा किया जाए, यानी किसी तरह से साबित की जाए कि ये बंदा झूठा है, ये बंदा दोगला है, बंदा करप्शन करता है, इसने फ्रंटमैन रखे हुए, इसने इंस्टीट्यूशंस बनाए, इदारे बनाए, और ये सब कुछ बनाकर ये पैसे बनाता रहा है। अब वो एक धेले की करप्शन, हकीकी मानो में 1 रुपए की करप्शन उसके पास साबित नहीं कर पाते, ना वो मुल्क से बाहर जाता है, ना वो पीछे हटता है, ना वो भागता है। तो ये अजीब और गरीब सा मामला हो गया। लेकिन इमरान खान की एक और गिरफ्तारी हो गई है, तो लिहाजा खान की जो जमानत है वो आप जहन से निकाल लें। खान बाहर आएगा या किसी भी तौर पर पब्लिक उसका इंटरेक्शन होगा, ये आप लोगों ने अगर सोचा हुआ है तो ये आप अपने जहन से निकाल दें, क्योंकि जिस तरह से इवेंट्स करवाए जा रहे हैं, जो माहौल बनाया जा रहा है, ऐसा लग रहा है कि खान लंबे अरसे के लिए अब भी इमरान खान को इन्होंने अंदर ही रखना है। अब एक खबर है, और ये खबर पाकिस्तान के प्रोमिनेंट न्यूज चैनल्स के ऊपर बैठकर पाकिस्तान के प्रोमिनेंट साफी ने तजिया ने दी है। उनका यह कहना है कि बुशरा बीबी और तकरीबन 3-4 और बंदे इमरान खान के पास गए अडयाला जेल में, और ये रात की तारीकी में गए। उन्होंने जाकर इमरान खान साहब के सामने कहा कि जनाब हालात बड़े खराब है, और इन्होंने इसके बाद बुशरा बीबी को हाथ डालना है, उसके बाद इमरान खान की बहनों को हाथ डालना है, लिहाजा किसी को नहीं छोड़ेंगे। लिहाजा खान साहब बेहतर हाल ये है, बल्कि बताया जा रहा है कि बुशरा बीबी ने खुद कहा कि खान साहब बेहतर हाल ये है कि आप 6 माह के लिए मुल्क से बाहर चले जाएं, 6 माह से के लिए या साइड पर हो जाएंगे, बाहर चले जाएंगे, हालात ठीक हो जाएंगे, सिर्फ 6 माह लेंगे और ये मामला सेटल हो जाएंगे। तो इसके ऊपर इमरान खान ने बड़ा खुलकर ये बात कही उनसे कि चाहे मेरे पूरे घर वालों को उठा लें, मेरे घर के एक एक बंदे को पकड़ लें, मैं 1 इंच पीछे नहीं हटूंगा, और मैं अब कंप्रोमाइज नहीं करूंगा, अब किसी भी तौर पर कंप्रोमाइज नहीं करूंगा। अब ये वो जो इमरान खान की एक आप कह सकते हैं कि एक शख्सियत है, वो शख्सियत आड़े आ गई है। यानी हालात और वाकयात को देखें तो कोई भी बंदा टूट सकता है, लेकिन जो एक करैक्टर है इंसान का, जो फितरत है, जो शख्सियत है, वो आड़े आ गई है खान की कि नहीं जनाब अब झुकना नहीं है।
یعنی زور لگا لو, برداشت کر لیں گے, جو ہوگا کر لیں گے, لیکن ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. اب پرویز خٹک صاحب کی ایک سٹیٹمنٹ سرکولیٹ کر رہی ہے, میں دیکھ رہا تھا. پرویز خٹک عمران خان کا بدترین مخالف ہے, بدترین مخالف, دشمنی کے حد تک خان کا بندہ مخالف ہے, بہت زیادہ مخالف ہے. اور ایسی زبانیں, یعنی پرویز خٹک نے دغا بازی کی ہے عمران خان کے ساتھ. پرویز خٹک صاحب یہ کہتے ہیں کہ عمران خان ڈیل نہیں کرے گا, میں اسے جانتا ہوں. اور دوسری بات, وہ بڑی کھل کر یہ کہتے ہیں کہ جناب عمران خان کے ذہن میں پتہ نہیں کیا ہے, وہ انقلاب لانا چاہتا ہے, اس کے دماغ کے اندر پتہ نہیں کیا گھس گیا ہے, اور وہ ٹرکش ماڈل پاکستان کے اندر لانا چاہ رہا ہے. یعنی خٹک صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ خان ڈیل نہیں کرے گا, خان اپنے اصولوں پر قربان ہو جائے گا, اپنے اصولوں پر زندگی یعنی جیل کے اندر گزار دے گا, لیکن وہ ڈیل نہیں کرے گا. اور دوسری وہ بات کہتے ہیں کہ اس کے ذہن میں انقلاب آ گیا ہے, اسے سمجھ آ گئی ہے کہ جناب یہی ٹائم ہے کہ اگر آپ ریزسٹ کریں گے, اگر آپ کھڑے رہیں گے تو چیزیں بدل سکتی ہیں, اور چیزیں بدلیں گی. اور 75 سالہ تاریخ کو جو جھنجھوڑا ہے خان نے, جو نظام تھا, جو ایک عمارت کھڑی تھی, جو ریت کی عمارت ثابت ہوئی ہے, اس کو جو دھکا بھی لگا ہے وہ بھی خان کی وجہ سے لگا ہے. تو لہٰذا یہ بڑا کلیئر ہو گئی ہیں بہت ساری چیزیں کہ خان ابھی نہ تو ڈیل کر رہا ہے, نہ ایک فٹ بھی پیچھے جا رہا ہے. اب ایک اور خبر ہے, اور یہ خبر لاوارث خبر ہے. اس خبر کا کوئی وارث نہیں ہے, یہ اس کا کوئی ابا شبا نہیں ہے اس خبر کا. یعنی پاکستان کے اندر جب بھی کوئی انویسٹیگیٹو سٹوری آتی ہے تو صافی کلیم کرتا ہے میری سٹوری, صافی اٹھ کر ہاتھ کھڑا کرتا ہے, جی حضور یہ میری سٹوری ہے, اور کریڈٹ لیتا ہے, تھپیاں لیتا ہے, اور باقاعدہ سے اسے گلے لگایا جاتا ہے, ماتھے پہ پپیاں کی جاتی ہیں. لیکن یہ خبر ایسی ہے کہ پاکستان کے اندر خبر سرکولیٹ ہو رہی ہے, لیکن اس خبر کا کوئی باپ نہیں ہے. خبر یہ ہے کہ فرح گوگی کا جو فرحت شہزادی ہیں, جو عمران خان کی بیگم کے سہیلی ہیں یا ماضی میں رہ چکی ہیں, ان کے حوالے سے ایک پاسپورٹ سرکولیٹ کر رہا ہے, اور ان کے حوالے سے کچھ خبریں بھی آ رہی ہیں میڈیا میں کہ وہ عمران خان کی فرنٹ مین ہیں, اور عمران خان نے انہیں پاسپورٹ لے کر دیا, ایک نیشنلٹی ایک ملک کی لے کر دی ہے, ایک جزیرے کی, اور وہ عمران خان کے لیے منی لانڈرنگ کرتی رہی ہیں. تو وہ خبر کس کی ہے, یعنی کس نے یہ میڈیا کے اندر یہ خبر دی ہے, وہ پاسپورٹ کی تصویر کون لے کر آیا, اس چیز کو کوئی آن نہیں کر رہا. یعنی کسی کو پتا نہیں خبر کدھر سے آئی ہے, کوئی صحافی اس چیز کی خبر نہیں کہہ رہا کہ جناب میں یہ انویسٹیگیٹ کر کے لایا ہوں, یہ پاسپورٹ کی تصویر میں نکال کر لایا ہوں. تو یہ کون نکال کر لائے, اس کے بارے میں کسی کو کوئی علم نہیں ہے, یعنی کسی کو کوئی پتا نہیں ہے. سب بات اس پر بات کیے جا رہے ہیں, لیکن کسی کو کول نہیں ہے, اور میڈیا تو الٹا لٹک کر اس کے بعد ڈھول پیٹ رہا ہے, اور اتنا زور سے پیٹ رہا ہے کہ جس کی کوئی انتہا نہیں ہے. اب فرحت شہزادی کا جو پاسپورٹ جاری کیا گیا ہے, اس پاسپورٹ پر گردن اور ہے اور فیس اور ہے. اس کے ساتھ ساتھ جناب طارق متین صاحب نے اس کے اوپر سٹوری کی ہے, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ فرحت شہزادی کے ساتھ ان کی گفتگو ہوئی ہے, بات چیت ہوئی ہے, اور ان سے انہوں نے چند ایک سوالات پوچھے ہیں, جس پر فرحت شہزادی یہ کہہ رہے ہیں کہ جس ملک کی نیشنلٹی مجھے بتایا جا رہا ہے میری نیشنلٹی ہے, میں نے لی ہے اس ملک کی, یعنی آسٹریلیا کا ایک چھوٹا سا جزیرہ ہے, اور وہاں کی نیشنلٹی میرے پاس ہے, لیکن اس کی جو ٹرانزیکشن ہوئی ہے نیشنلٹی لینے کے لیے, وہ میں نے پاکستانی بینکنگ یعنی ایک بینکنگ چینل کے ذریعے کی ہے. اور پھر ساتھ وہ کہہ رہی ہیں وہ ایک دفعہ بھی اس ملک میں نہیں گئی ہیں. لہٰذا یہ ساری جھوٹی خبریں پاکستان کے اندر پھیلائی جا رہی ہیں, ایک جھوٹا پروپیگنڈا میڈیا کے ذریعے بنایا جا رہا ہے تاکہ عمران خان کی بیوی اور عمران خان کے گھر کے اوپر کسی طرح سے ہاتھ ڈالا جائے. تو پاکستان کا میڈیا اس کے اوپر ڈھول پیٹ رہا ہے, کھل کر پیٹ رہا ہے, رج کر پیٹ رہا ہے, اور الٹا لٹک کر پاکستان کا میڈیا پیٹ رہا ہے. ایک اور خبر, اور ایکسپریس نیوز کی خبر ہے. ایکسپریس نیوز کی خبر کے مطابق نواز شریف صاحب نے الیکٹیبلز کے لیے راستے کھول دیے, دروازے کھول دیے, یعنی میاں صاحب نے دروازے کھول دیے, جناب جو لوٹا ہے میرے پاس آ جائے. ایک تو اس کی وجہ یہ ہے کہ نون لیگ کا ٹکٹ لینے والا کوئی نہیں ہے. دوسرا, میاں صاحب پتہ نہیں کیوں اس چیز کو انڈرسٹینڈ نہیں کر رہے کہ جن لوٹوں کو وہ لے رہے ہیں, یہ لوٹے کہاں سے آتے ہیں, کہاں جاتے ہیں, یہ سب کو پتا ہے. لہٰذا میاں صاحب کی کرسی نیچے سے یہی لوٹے کھینچیں گے, یہی لوٹے میاں صاحب کی کرسی کھینچیں گے, اور میاں صاحب پھر گریں گے. لیکن اس وقت میاں صاحب کہہ رہے ہیں بعد میں دیکھی جائے گی, فی الحال لوٹے لو, فی الحال جو کچھ مل رہا ہے اسے لو, فی الحال اپنی جھولی بھرو, باقی بعد میں دیکھ لیں گے. اپنی باسکٹ گندے انڈوں سے بھر دو, خیر ہی ہے, بعد میں دیکھ لیں گے, بعد میں کر لیں گے, جی لوگوں کو کہہ لیں گے ووٹ کو عزت دو, فلانے کو عزت دو, فلانے ڈھمکانے کو, بیوقوف لوگ مان جائیں گے. یا میاں صاحب کہہ رہے ہیں اس وقت بندے آنے دیں. شیخ رشید احمد نے بڑی اچھی بات کی ہے, انہوں نے کہا گیٹ نمبر 4 کی طرف 2 بندے دیکھتے تھے, ایک میں اور دوسرا نواز شریف. مجھے تو نظر لگ گئی ہے, لیکن نواز شریف کو پتہ نہیں کب نظر لگے گی. اس کے بعد وہ کہتے ہیں 2 بندے چپ ہیں, ایک میں اور دوسرا نواز شریف. میں تو چیلے کی وجہ سے چپ ہوں, لیکن نواز شریف کیوں چپ ہیں, وہ اپنے آپ میں ایک بڑا سوال ہے. خیال رکھیے گا اپنا, اللہ حافظ.